Ijaz Alam Augustines, Ministry of Human Rights and Minority Affairs and Interfaith Harmonies, पंजाब से न्यू कैसल क्रिश्चियंस नेटवर्क के तमाम लोगों को और तमाम जो जितनी कांग्रेगेशंस हैं और तमाम बच्चे हैं उन सबको मेरी तरफ से क्रिसमस की खुशियाँ मुबारक हो। और मेरी दुआ है कि आपका ये क्रिसमस आपके लिए ढेरों सारी खुशियाँ लाए। और यहाँ पाकिस्तान में हम जितने भी बसने वाले लोग हैं, जितने भी बसने वाले माइनॉरिटी के लोग हैं, हम यहाँ पे क्रिसमस को बहुत ज़बरदस्त तरीके से मना रहे हैं। और यहाँ पर हम जदोजहद भी कर रहे हैं अपने लोगों के लिए, और हम अपने लोगों को हायर एजुकेशन में कोटे भी दिला रहे हैं। और उसके साथ साथ हमने एक रिलीजियस टूरिज़म का प्रोग्राम भी बनाया है जिसमें हम अपनी मुक़द्दस मकामात को, जो हमारा हेरिटेज है, उसको महफूज कर रहे हैं। और उसके अलावा तमाम जो बुक्स हैं उनमें हेट मटीरियल्स को ख़त्म कर रहे हैं ताकि हमारे मुल्क में जो इंटरफेथ हार्मनी की फ़िज़ा है वो बरकरार रहे। तो आखिर में मेरी दुआ है कि खुदा आपको और पूरी दुनिया को बरकत दे। थैंक यू वेरी मच। तहमीना राना हाज़िर खिदमत है। आज हम आपके लिए न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क की जानिब से इस नेटवर्क पर आपको क्रिसमस की ढेरों ढेर मुबारकबाद देते हैं। आपकी दरीना ख्वाहिश थी और उस ख्वाहिश को तकमील देते हुए न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क जो है उसको तश्कील दिया गया है। इस नेटवर्क का मकसद बहुत ही अहमियत रखता है ताकि हमारी जो यंग जनरेशन है और बाकी लोग जो हैं उनकी मजहबी रहनुमाई के लिए हम खुसूसी तौर पे ऐसे माहिरीन को मदद कर सकें जो कि माहिर अलूहियत हैं और जो वक्त के साथ साथ आपकी रहनुमाई कर सकें ज़माने के हालात के तहत। आप जानते हैं क्रिसमस की खुशियाँ पूरी दुनिया में मनाई जा रही हैं। क्रिसमस का त्यौहार सिर्फ इसलिए नहीं मनाया जाता कि आप अच्छे कपड़े पहनें और चर्च में नमाज पढ़ के इस दिन को गुजार दें, बल्कि इसका मकसद ये है कि यसू की कुर्बानी को याद रखा जाए, यसू की आमद को याद रखा जाए। ये हमारा पहला प्रोग्राम है। लेकिन इससे पहले मैं आपको इस नेटवर्क के जो बानी हैं उनके बारे में बताती चलूँ। हमारे इस नेटवर्क के सबसे पहले जिन्होंने इसको ख्वाब समझ के आप लोगों तक पहुँचाने की काविश जो है वो की है, वो है जावेद भट्टी। न्यू कासल की एक ऐसी शख्सियत जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, समाजी रहनुमा हैं और मजहबी रहनुमा तो बिल्कुल हैं ही, लेकिन साथ में उनकी जो खदमात हैं उनका एतराफ़ न्यू कैसल कम्युनिटी समेत दुनिया भर में किया जाता है। इसके बाद हमारे जो अगले रहनुमा हैं वो हैं सैमसन जावेद, सीनियर राइटर और कॉलमिस्ट और ड्रामा राइटर हैं। उनकी खदमात से भी किसी को उनकी खदमात का एतराफ़ न सिर्फ दुनिया भर में किया जाता है बल्कि पाकिस्तान में उन्हें अच्छे ड्रामा राइटर के तौर पे जाना पहचाना जाता है। और इसके बाद तहमीना राना हाज़िर खिदमत है। तहमीना की खदमात आपके सामने ही हैं और आज इससे बढ़ के क्या खुशी होगी कि मैं आप लोगों के साथ न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क की तरफ से आप लोगों के साथ क्रिसमस की खुशियाँ जो हैं वो सेलिब्रेट कर रही हूँ। हम पूरी दुनिया में क्रिसमस मनाने वाले तमाम लोगों को एक प्लेटफॉर्म के तहत एक पैगाम देना चाहते हैं ताकि आप लोग जो हैं क्रिसमस को उसके मकासद के तहत मनाएं, यसू की आमद का असल मकसद समझें। आप जानते हैं कि आपके इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं होंगे, जिनके घरों में ज़रूरियाती ज़िंदगी नहीं है और उनके बच्चे जो हैं आपके बच्चों की तरह से तमाम निमतों से महरूम हैं। तो क्रिसमस की आमद के मौका पर आप उन्हें याद रखिए। अगर आपके पास ऐसा कुछ है तो प्लीज़ शेयर कीजिए। हमारा बेसिक मकसद जो है वो इस नेटवर्क के तहत आप सबको जोड़ना, इस भाईचारे को आपस में बांधना और आपके सामने पेश करना है। वो एक आयत है कि अंधे बिनाई पाएंगे, लंगड़े अच्छे हो जाएंगे और पापियों के पाप हो जाएंगे। इसका मकसद ये हुआ कि क्रिसमस जो है वो पैगाम देता है कि हमें कोशिश करनी है मजमूई तौर पे कि हम अच्छे इंसान बन के अमन के मसीहा को, अमन के बादशाह को खुश आमदीद कह सकें।
آپ کو میں پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ یہ ہمارا پہلا پروگرام ہے، اور اب میں آپ سے ایک تعارف کے بعد اپنی نیو کاسل کی مسیحا جو ہماری نیو کاسل کی تمام کلیسیا ہے اس کی جانب سے پوری دنیا کے لوگوں کو کرسمس کی مبارکباد دیتی ہوں۔ آپ کو اس پلیٹ فارم سے یعنی نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی جانب سے آپ کو سنوائے جائیں گے ماہرین الوہیت کے پیغامات، ایکوائر کے گیت، مشاعرہ اور آپ کے پیغامات جو آپ ہمیں کرسمس کے موقع پر اپنے پیاروں کے لیے بھیجیں گے۔ سب سے پہلے آغاز کرتے ہیں ہم کرسمس کی آمد کا۔ کرسمس کی آمد ہو اور جنگل بیلز نہ ہو تو لگتا ہے کہ جیسے کچھ ہوا ہی، تو ہم آپ کو خوبصورت ترین اس مسیحی دھن سے اس پروگرام کا آغاز کریں گے۔ تو سب سے پہلے آپ کو سنواتے ہیں جنگل بیل، اس کے بعد آپ کو ہم سنوائیں گے مشہور کوائر کا مذہبی گیت، اور اس کے بعد آپ کے لیے ہم نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی جانب سے ریورنڈ پاسٹر الیشا جان کا خصوصی پیغام کرسمس کے تہوار پہ لوگوں کے ساتھ محبت اور امن کے پیامبر کا اصل مقصد دنیا میں کیا ہے وہ سنوائیں گے۔ آپ جانتے ہیں پاسٹر جی شعلہ بیان مقرر ہیں اور ان کی خدمات سے آپ سب واقف ہیں، اور اس کے بعد ہم آپ کو سنوائیں گے انٹرنیشنل فل گاسپل فیلوشپ چرچ ساؤتھ ہال لندن کوائر کے گیت۔ تو ہمارے ساتھ رہیے، نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کے ساتھ رہیے، آپ کا ساتھ ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے کیونکہ ہم نے اس نیٹ ورک کو تشکیل آپ ہی کے لیے دیا ہے، اور دنیا بھر میں امن کے بادشاہ کو ویلکم کیجیے۔ پوری دنیا آج کرسمس کی خوشیاں منا رہی ہے، آئیے آج ہمارے ساتھ آپ بھی پوری دنیا کا حصہ بن کے اسی محبت کے بادشاہ کو، اسی امن کے پیامبر کو خوش آمدید کہیے، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کے ساتھ جڑے رہیے۔ شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں خداوند خدا کا شکر گزار ہوں جو ساری عزت و تمجید کے لائق ہے۔ اس کے ساتھ مسٹر سیمسن جاوید کی دعوت کا شکریہ کہ میں کرسمس 2019 کے موقع پر ایک پیغام پیش کر سکوں۔ آئیں میرے ساتھ دیکھیں اور پڑھیں خداوند کے پاک اور زندہ کلام میں سے خداوند یسوع المسیح کی انجیل جو لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی، اس کا 2 باب اور اس کی آیات ہیں 10 اور 11، 10ویں اور 11ویں آیات۔ اس سے پہلے کہ میں یہ 2 آیات آپ کے سامنے پڑھوں، ان آیات کا سیاق و سباق جاننا ضروری ہے کہ جب یسوع کنواری مریم سے روح القدس کی قدرت میں سے بیت الحم یہودا کا جو شہر ہے وہاں پیدا ہوئے، تو بیت الحم کے زیادہ دور نہیں چند چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلے کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا پاک کلام ہمیں بتاتا ہے کہ اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا اور وہ نہایت ڈر گئے۔ اور اب یہ 2 آیات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہیں، مگر فرشتے نے ان سے کہا ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج
दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावन। और फिर उन्हें निशान दिया गया कि वो क्या होगा कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे, और ऐसा ही उन्होंने पाया। अजीज नाज़रीन और सामाइन, यहूदा का शहर बैतलहम आज भी दुनिया के नक्शे पर मौजूद है। दुनिया का जो ग्लोब है उस पर देख सकते हैं आप। और ये यीशु की पैदाइश का वाकया आज से 2000 साल पहले हुआ। 2000 साल गुजर गए हैं और आज 2019 का ये साल है। और इस मौके पर मैं आपके सामने जो मजमून रखना चाहता हूं वो मजमून मेरा मजमून नहीं है, बल्कि इस खुदावंद के फरिश्ते के मजमून को मैं रख रहा हूं। उसके पैगाम से ये मैं अल्फाज आपके सामने पेश कर रहा हूं। और वो कहता है कि ये तुम्हें देखो, मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूं। मेरा मजमून है बड़ी खुशी की बशारत। अंग्रेजी में इस मजमून को हम कह सकते हैं गुड न्यूज ऑफ ग्रेट जॉय। बशारत तो वैसे ही खुशी की होती है, लेकिन जब यीशु पैदा हुए तो उनकी पैदाइश के मौके पे फरिश्ते ने कहा यह बशारत ही नहीं बल्कि बड़ी खुशी की बशारत है। अजीज नाज़रीन और सामाइन, जिस दुनिया में हम रह रहे हैं वहां हम देखते हैं मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक हो या प्रिंटिंग, मगरब का हो या मशरिक का, अगर मैं गलती ना करूं तो 97% या 98% जो खबरें हैं वो बुरी खबरें होती हैं। और लोग भी बुरी खबरें सुन सुनकर, और ये खबरें सुन सुनकर लोगों के कान भी उकता चुके हैं। और ऐसे मौके पे ये सिर्फ बुरी खबरों की वजह से नहीं, बल्कि ऐसे मौके पे दुनिया के लिए यीशु की पैदाइश का जो पैगाम है, अब तो हम याद कर रहे हैं, वो तो 2000 साल पहले पैदा हुए। ये एक तारीखी हकीकत है और ये पैगाम जो है याद किया जाता है और बताया जाता है कि वो जब आए तो ये हर तरफ खुशी थी, गीत गाए गए। लूका रसूल का जो इंजीली बयान है इसको आप पढ़ें, चंद अबवाब इब्तदाई, उसकी एक खास इनफरादियत है कि ये लूका रसूल ने चंद गीत रिकॉर्ड किए हैं। यही वजह है कि मसीही लोग बड़े दिन के मौके पर या इस साल में दिसंबर के महीने में बड़ी कैरल पार्टीज रखते हैं। कैरल्स यानी सॉन्ग, गीत गाए जाते हैं, क्योंकि लूका ने रिकॉर्ड किए हैं चंद गीत। आप उनका मुतालिया करें और उन गीतों में मरियम का गीत है जो यीशु की मां है, क्योंकि यीशु जो उनकी इंसानी फितरत को जाहिर करता है, क्योंकि यीशु बैक वक्त जो थे वो इंसानी है और इलाही खुदावन। और वहां पर लिखा है, नोट करें, मरियम का गीत है, आप पढ़ सकते हैं। पहले बाप में जब आप पढ़ें तो वो लिखती है, मेरी, फिर मरियम ने कहा मेरी जान खुदावंद की बड़ाई करती है। और फिर वो कहती है और मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई। मरियम ने भी कहा कि वो मेरा क्या है, मुनज्जी। मुनज्जी का मतलब है निजात देने वाला, सेवियर, खुदा है। और मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई। और ये मजमून जो मैं आपके सामने रख रहा हूं, ये मुनज्जी यीशु जो है उसकी पैदाइश का मजमून है। यहां पर मैं बात को आगे बढ़ाऊंगा कि जब हम इस मजमून की बात करते हैं तो इसको मजीद समझने के लिए आज मैं आपके सामने दो नुकात रखना चाहता हूं। ये मेरा 2 नुकाती पैगाम है जिसको हम कहते हैं 2 पॉइंट्स सरमन। तो मेरे पैगाम का पहला नुक्ता ये है, फर्स्ट पॉइंट वो ये है, बड़ी खुशी की बशारत बुरी खबर के पसे मंजर में दी गई। ये चरवाहे अंधेरे में बैठे हुए थे, जो अंधेरे में बैठे हुए थे उन पर खुदावंद के जलाल का नूर चमका। मसीह की पहली आमद से पहले पेश गोइयां की गई कि जब मसीह आएगा, देखिए पुराने अहदनामे में हजारों साल पहले ये पेश गोइयां की गई कि जब वो आएगा तो जो लोग अंधेरे में बैठे हुए होंगे वो नूर देखेंगे। तारीकी में अजीजो नूर चमका। रूहानी तौर पर दुनिया
अंधेरे में थी, अंधेरे में डूबी हुई थी। जब यीशु अल मसीह इस दुनिया में आए, हर तरफ गुनाह की तारीकी का अंधेरा छाया हुआ था। मसीह की पैदाइश से तकरीबन 4000 साल पहले मैं आपकी तवज्जो बागे अदन की तरफ ले जाना चाहता हूं। यह एक तारीखी वाकया, हिस्ट्री में हम जाएंगे, क्योंकि यह तारीखी वाकया हुआ मसीह की पैदाइश से भी तकरीबन 4000 साल पहले। बागे अदन में एक वाकया हुआ और वो बुरी खबर थी। वो न सिर्फ आदम और हवा के लिए बल्कि तमाम नस्ल इंसानी के लिए। आपसे मेरी गुजारिश है कि आप पैदाइश की किताब, जो बाइबल मुकद्दस की पहली किताब है, उसके आप पहले 3 अबवाब का मुतालिया करें। पहले 2 अबवाब में दुनिया में कोई गुनाह नहीं था, और फिर हम पढ़ते हैं कि तीसरे बाब में, 2 बाब में आप देखिए कि जब खुदा ने सब कुछ बनाया, बाइबल की पहली आयत ही हमें बताती है कि खुदा ने इब्तदा में क्या है वो आसमान और जमीन को पैदा किया। जो कुछ है वो खुदा ने पैदा किया। और देखिए कि जब वो सब कुछ पैदा कर चुका, उसमें तमाम मखलूकात और इंसान को भी, जो अशरफुल मखलूकात है, तो फिर उसने कहा बहुत अच्छा है, इट वॉज वेरी गुड। और हम क्या पढ़ते हैं कि पैदाइश तीसरे बाब में कि गुनाह जो है वो दुनिया में दाखिल हुआ, और शैतान जो है वो बाग अदन में आया, और उसने हवा को और आदम को वर्ग लाया। और देखिए कि उसने पहले हवा को वर्ग लाया, और फिर आदम ने जो ममनुआ फल था वो खाया, और दोनों ही जो है खुदा के हजूर उन्होंने नाफरमानी की। जो आदम अव्वल है उसका जो आप नोट करें कि खुदा का जो हुक्म था उसकी उन्होंने नाफरमानी की। अंग्रेजी में कहता है डिसोबीडियंस। और उस एक डिसोबीडियंस के नतीजे में क्या है, मौत दुनिया में आई। आप रोमियो का खत पढ़ें, रोमियो का 3 बाब, वहां पर लिखा कुछ फर्क नहीं, क्योंकि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हैं। और ये खुदा के पाक कलाम की बात वाज़े तौर पर बताई गई है, क्योंकि हम सब चाहे किसी भी कौम और कबीले से हों, हम आदम और हवा की औलाद हैं, और जबिल्ली तौर पर, फितरती तौर पर हम क्या है, गुनाह की हालत में पैदा होते हैं। अजीज सामाइन, मेरी ये आपसे और नाजरीन ये दरखास्त है कि आप मुतालिया करें खुदा के इस कलाम का, कि और वो वक्त बड़ी बुरी खबर का वक्त था। फिर क्या आदम और हवा जो खुदा से रफाकत रखा करते थे, खुदा उनसे फेलोशिप रखता था, खुदा उनसे बातें किया करता था, और गुनाह जो है उसने जुदाई डाली, मौत आई। मौत क्या है, रूहानी भी है और जिस्मानी। रूहानी मौत क्या है, खुदा से सेपरेशन, क्योंकि खुदा गुनाह से रफाकत नहीं रख सकता। खुदा जो है वो पाक खुदा है, वो कदूस है और वो आदिल है, क्योंकि वो खुद कह चुका था आदम और हवा को कि जिस दिन तूने गुनाह किया और वो ममनुआ फल खाया, तू जरूर मर जाएगा। और खुदा अपना कलाम कहकर वो बदलता नहीं, इसीलिए ये मौत आई, और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई। लेकिन खुदा का शुक्र हो कि उसी बुरी खबर के पसे मंजर में इंजील का पहला वादा मिलता है, और पहले वादे का जिक्र किया, क्योंकि खुदा जो आदल है वो रहीम भी है। ये उसका प्यार है, फजल है कि उसने एक वादा किया कि वही आदम और हवा जिन्होंने अपने नंगेपन को छुपाया, खुदा ने वादा किया कि वो उनको रास्तबाजी का लिबास देगा, एक दिन कफारा दिया जाएगा, और वो जो औरत की नस्ल से पैदा होगा वो जो है इब्लीस के सर को कुचलेगा। तजस्सुम अल मसीह का मकसद ये महज नहीं था कि यीशु अल मसीह मौजज़ात करें। ये तो उन्होंने जो मौजज़ात किया वो तो अगर सारे लिखे जाएं तो दुनिया में किताबों के लिए जो किताबों की गुंजाइश ना होती। लेकिन ये यूहन्ना बताता है ये बातें लिखी गई हैं कि यीशु ही मसीह है और वो खुदा का बेटा है, और आप पढ़ें और ईमान लाएं और हमेशा की जिंदगी पाएं। और ये देखिए कि उनका मकसद था इस दुनिया में के सलीब तक जाना। सो तजस्सुम का जो मकसद था वो यीशु अल मसीह की तस्लीब था, तस्लीब और क़यामत था कि उन्होंने कोहे कलवरी तक जाना था, और कोहे कलवरी पे ही इब्लीस का सर कुचला गया। मौत जो है, यीशु की मौत में, ये बात मैं अक्सर कहता हूं, किसी और खुदा के बंदे ने भी कही है
کہ مسیح کی موت میں موت کی موت ہوئی، یعنی موت کا جو ڈنک ہے وہ گناہ ہے، اور یسوع نے اس ڈنک کو ختم کیا، اور وہ جو گناہ کی سزا ہم پر تھی اس کا کفارہ دیا۔ اسی لیے یہ ابدی کفارہ ہے، یہ نجات ابدی ہے، اور جو دینے والا ہے وہ منجی کون ہے؟ اب ہم آگے اس بات کو بڑھائیں گے اور بڑھیں گے، اپنے اس دوسرے نقطے کی طرف میں آؤں گا، اور یہ اسی لیے خداوند کے فرشتہ نے کہا یہ بڑی خوشی کی بشارت ہے، یہ میں اس کا اعلان کرتا ہوں، اور اس کی وہ اس کو اعلان کر رہا ہے۔ اور اس کے اب دوسرا نقطہ یہ ہے، یہ دوسرے نقطے کے الفاظ نوٹ کریں، یہ بڑی خوشی کی بشارت منجی مسیح خداوند کے متعلق ہے۔ میں اس کو ریپیٹ کرتا ہوں، یہ بڑی خوشی کی بشارت منجی مسیح خداوند کے متعلق ہے، اور یہ اس پیغام کا دل ہے۔ جو بڑی خوشی کی بشارت، یہ مسیح کا مضمون ہے۔ بائبل مقدس پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک دیکھیے سارا مضمون مسیح ہے۔ خدا کا مکاشفہ ہے، خدا باپ کا، کہ جس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا، جو کنواری مریم سے روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا، اور دیکھیے جو پیدا ہوا وہ ان کی انسانی فطرت کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ جو الہی ہے وہ تو خود الہی ہے، وہ خداوند ہے، لیکن بیک وقت اس کی ایک شخصیت میں وہ یہ ضرور تھا کہ جو گناہ گار انسانوں کا اور ہمارا درمیانی ہو، میڈیٹر ہو، مڈل مین ہو، جو ہمارا کنیکشن خدا سے ملائے اور رفاقت کرائے، وہ خود بھی الہی ہو اور انسانی بھی ہو، مگر کامل انسان ہو۔ اور اس کو ہم یہاں دیکھتے ہیں، آپ خود مطالعہ کریں کہ یسوع جو ہے ان کی پیدائش کو دیکھیے کاملیت میں ہوئی، ان کی زمینی زندگی کاملیت میں تھی، انہوں نے کچھ ایسی بات نہ کہی جس میں خطا ہو، اور اسی لیے خدا نے ان کا کفارہ قبول کیا۔ خدا خود کہتا ہے صلیب دیے جانے سے پہلے، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، اس کی سنو، اس کی سنو۔ اس کی طرف ہم نے آنا ہے۔ اب دیکھیے اس میرے دوسرے نقطے میں 3 بڑے اہم الفاظ ہیں، اور ایک ہے اس منجی کے متعلق کہ ایک تو منجی ہے، منجی اردو کا جو لفظ ہے اس کا مطلب نجات دینے والا ہے، انگریزی میں سیویئر، اور پھر دوسرا لفظ ہے مسیح، اور پھر تیسرا مسیح کو یہ ڈیفائن کیا جا رہا ہے کہ یہ منجی کون ہے؟ وہ مسیح ہے اور خداوند ہے۔ میں یہ 3 لفظ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو اس منجی ہی کو ڈیفائن۔ منجی دیکھیے، آج دنیا سیویئرز ڈھونڈتی ہے، لیکن جس دنیا کو سیویئر کی ضرورت ہے یہ وہ منجی ہے جو ہمیں گناہوں سے نجات دینے کی پوری قدرت رکھتا ہے۔ گناہ گار انسان اس لائق نہیں، شیطان ہم سے زیادہ زور آور ہے، لیکن یہ منجی جو ہے یہ قدرت رکھتا ہے، اور یہ آپ کو بھی گناہ اور اس کی جو غلامی ہے اس سے نجات دینے کی پوری قدرت رکھتا ہے، کیونکہ وہ بیک وقت کیا ہے؟ وہ مسیح ہے اور خداوند ہے۔ یہی مکاشفت مل رہا ہے۔ آپ سٹڈی کریں، اس کی الوہیت پر غور کریں کہ جو الہی ہے، وہ الہی جو ہے وہی ہمیں ابدی ہمارا کفارہ بن سکا، اور الہی جو ہے وہی ابدی نجات دیتا ہے، کیونکہ وہ خود ابدی کلام ہے۔ آپ پڑھیں یوحنا کی انجیل، اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی آیت، وہاں لکھا ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا۔ اور پھر اسی کے بارے بتایا گیا ہے آگے چل کر، یہ جو الکلام ہے یسوع کو کہا گیا، جو اٹرنل ورڈ ہے، زندگی کا کلام ہے، وہ کہتے ہیں اور کلام، پہلا باب 14ویں آیت میں، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال۔ اور یہ غور طلب بات ہے کہ یہ تجسم جو ہوا، یہ اس کا مقصد تھا کہ صلیب پر فتح ہوگی۔ اسی لیے یسوع المسیح نے جب صلیب پر جان دی تو نوٹ کریں ان کا جو چھٹا کلمہ ہے، انہوں نے کہا تمام ہوا، اور انہوں نے تمام کر دیا۔ وہ جو گناہ کی سزا ہم پر تھی اور وہ شریعت کا جرم جو تھا، کانڈمنیشن تھا، اس کو انہوں نے اپنے اوپر لیا، اور خدا نے اپنا عدل بھی ظاہر کیا، پرفیکٹ کامل عدل اور کامل رحم، اور آج جو بھی گناہ گار اس کے پاس آتے ہیں خدا ان کو قبول کرتا ہے، اور ہمیشہ کی زندگی یہیں سے شروع ہو جاتی ہے۔
देखिए अब मसीह के नाम की, ये मसीह जो लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं ये उर्दू जबान में, ये दरअसल इब्रानी जुबान से आया है। मशीह कहते हैं इब्रानी जुबान में, मसीह का मतलब है मसा किया हुआ, और ये खुदा ने उनको मसा किया, अलग कर दिया कि वो निजात दहिंदा होंगे। और फिर ये खुदावंद के फरिश्ते ने इस पैगाम में कहा वो मसीह है जो दाऊद की नस्ल से आया था, रॉयल जो फैमिली लाइन थी दाऊद की, हलीमी में वो आए और ये दाऊद के शहर बैतलहम में पैदा। ये सारी बातें खुदावंद के पाक कलाम में लिखी हैं। और जो इंसानी उनकी फितरत थी वो कुंवारी मरियम से उन्होंने बतन में रूल कुद्दस की कुदरत से पैदा हुए, और जो थे वो इलाही थे। इलाही तो वो पहले ही थे, हमेशा से हमेशा, इटर्निटी से इटर्निटी में थे, और उनका कलाम मुजस्सम हुआ। और देखिए उनकी हलीमी और फर्मा बरदारी के एक दुखों का खादम बनकर वो हमारे लिए सलीब तक गया। और ये फरिश्ता कह रहा है, उनकी पर्सन को देखिए, यस्सु की शख्सियत पर गौर करें कि वो बैक वक्त एक शख्सियत में इलाही हैं और इंसानी, ट्रूली डिवाइन एंड ट्रूली ह्यूमन। इसीलिए वो हमारा मीडिएटर है, वो बेहतर वचोला है, दरमियानी है, जो पुराने ऐदनामे के काहिनों से, सरदार काहिनों से बेहतर है। आप मुताला करें, इब्रानियों की किताब है बाइबल मुकद्दस में, वह खुदा का बंदा वाज़े तौर पर लिखता है कि वो इसलिए उसने बन गया इंसान कि हमें जो है वो मौत के डर से, इब्लीस के शिकंजे से छुड़ाए, और उसने सलीब पर उसकी फतह हुई, और सलीब पर उस तमाम हुआ, वो कब्र में दफन किए गए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। खुदावंद यीशु मसीह जल्द आ रहा है। अजीजों, मेरी आपको आज भी खुदावंद के फरिश्ते ये ने जिस तरह पैगाम दिया, ये मैं भी आज ऐलान कर रहा हूं, आएं, गुनाहों से तौबा करें, यीशु पर ईमान लाएं। ये बड़ी खुशी की बशारत है। खुदा आप पर रहम करे और आपको यीशु पर जो ईमान लाते हैं बरकत दे। आमीन। बादशाह आया है, तख्त लगाया है, बादशाह आया है, तख्त लगाया है, बादशाह आया है, तख्त लगाया है, बादशाह आया है, तख्त लगाया है। जलाल खुदा ने, जलाल खुदा ने अपना दिखाया है, बादशाह आया है, जय हो, तख्त लगाया है, जय हो, बादशाह आया है, तख्त लगाया है। Thank you my Lord, thank you Jesus, hallelujah. Thank you my Lord, hallelujah. Thank you Jesus. उसका है अज़ल से पूरा इख्तियार, नबियों को भी फांसी का इंतज़ार, है अज़ल से पूरा इख्तियार, नबियों को भी फांसी का इंतज़ार, बादशाही का उसकी अंत नहीं, बादशाही का उसकी अंत नहीं, दाऊद के तख्त का, दाऊद के तख्त का वही ताजदार। खुदा देखो, जय हो, दुनिया में आया है, जय हो, रूहे खुदा देखो, दुनिया में आया है। जलाल खुदा ने, जलाल खुदा ने अपना दिखाया है, बादशाह आया है, जय हो, तख्त लगाया है, जय हो, बादशाह आया है, तख्त लगाया है। उसका नाम किया यसाया ने बयान, सितारे ने दिखाया इलाही निशान, उसका नाम किया यसाया ने बयान, सितारे ने दिखाया इलाही निशान। Thank you my Lord. फिर से
उसका नाम किया यसाया ने बयान, सितारे ने दिखाया इलाही निशान, उसका नाम किया यसाया ने बयान, सितारे ने दिखाया इलाही निशान, दुनिया में चमका वो नूर बन के, दुनिया में चमका वो नूर बन के, कदमों में उसके, कदमों में उसके दोनों जहां। जय हो हक दिखाया, जय हो बाप का बेटे ने हक दिखाया है, जलाल खुदा ने, जलाल खुदा ने अपना दिखाया है, बादशाह आया है, जय हो तख्त लगाया है, जय हो बादशाह आया है, तख्त लगाया है। खुदाया ये तेरी कैसी खुदाई है, देश के बेटा हमें दी रसाई है, ये तेरी कैसी खुदाई है, देश के बेटा हमें दी रसाई है, जो इब्ने खुदा पे ईमान ले आए, जो इब्ने खुदा पे ईमान ले आए, जिंदगी हमेशा की, जिंदगी हमेशा की उसने पाई है, तोहफा निजात का जय हो खुद ये सुलाया है, जय हो तोहफा निजात का खुद ये सुलाया है, जलाल खुदा ने, जलाल खुदा ने अपना दिखाया है, कहेंगे बादशाह आया है, जय हो तख्त लगाया है, जय हो बादशाह आया है, तख्त लगाया है, बादशाह आया है, जय हो तख्त लगाया है, जय हो बादशाह आया है, तख्त लगाया है, उसका नाम किया यसाया ने बयान, सितारे ने दिखाया इलाही निशान, उसका नाम किया यसाया ने बयान, सितारे ने दिखाया इलाही निशान, दुनिया में चमका वो नूर बन के, दुनिया में चमका वो नूर बन के, कदमों में उसके, कदमों में उसके दोनों जहां, बाप का बेटे ने, जय हो हक दिखाया, जय हो बाप का बेटे ने हक दिखाया है, जलाल खुदा ने, जलाल खुदा ने अपना दिखाया है, बादशाह आया है, जय हो तख्त लगाया है, जय हो बादशाह आया है, तख्त लगाया है, बादशाह आया है, जय हो तख्त लगाया है, जय हो बादशाह आया है, तख्त लगाया है। हालेलुया। मैं हूं फादर मैनुअल नज़ीर मानी, पैरिश प्रीस चर्च ऑफ द एसेंशन मिडलसब्रो, और इस खूबसूरत चर्च में यहाँ पे मैं मौजूद हूँ, और तमाम मसीही बहन भाइयों को क्रिसमस बहुत ज़्यादा मुबारक हो हमारी यहाँ की कलीसिया की तरफ से, और न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क की तरफ से आप सबको क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। क्रिसमस यकीनन हम मसीहियों के लिए एक बहुत बड़ा त्यौहार है, जब हम इस बात को मनाते हैं कि किस तरह खुदा जो आसमानों पर रहता है, बुलंदियों पर रहता है, उसने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया कि किस तरह खुदा आसमानों को छोड़े, बुलंदियों को छोड़े और ज़मीन पर इंसान की मोहब्बत में आए, और इस तरह कलमा जो है वो मुतजस्सद हुआ और हमारे दरमियान रहा। हम मसीहियों के लिए ये बड़ी खुशी की बात है कि हम बड़ी शादमानी के साथ, मुसरत के साथ
इस जश्न को मनाते हैं, इस बात को मनाते हैं कि हमारा खुदा जो है वो हमें प्यार करता है और वो हमारे दरमियान आता है हमारा निजात दहिंदा बनकर। तो इस हवाले से क्रिसमस के इस मौका पर अपना जो गीत जो है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। बन के दिल का करार आया है, बन के दिल का करार आया है, आज हर चेहरा मुस्कुराया है। बन के दिल का करार आया है, आज हर चेहरा मुस्कुराया है। आसमां से जो आया चरनी में, आसमां से जो आया चरनी में, अपने हमरा निजात लाया है। और कितनी चाहत से आज धरती को, कितनी चाहत से आज धरती को आसमां ने गले लगाया है। और नूर ही नूर है जहाँ देखो, नूर ही नूर है जहाँ देखो, रोशनी का वो दौर आया है। हर तरफ है बहार का मंजर, हर तरफ है बहार का मंजर, आज लर्ज़ां ख़ज़ां का साया है। और आसमानों पे है खुदा का जलाल, आसमानों पे है खुदा का जलाल, सब फरिश्तों ने गीत गाया है। बन के दिल का करार आया है, आज हर चेहरा मुस्कुराया है। जी अजीज़ो, मैं हूं सरफराज तबस्सुम। आपको मैरी क्रिसमस और आने वाले योम विलादत अल मसीह की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ ऑनलाइन मुशायरा में। पाकिस्तान क्रिश्चियन प्रेस क्लब की तरफ से मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। इस मुशायरे का ऑर्गेनाइज़ करने में सैमसन जावेद साहब और हमारी सारी टीम का बहुत मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने ये ऑनलाइन मुशायरा अरेंज किया। उन सारे शोरा का भी मैं शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने इसमें हिस्सा लिया। आगाज़ में मैं अपनी एक गज़ल के चंद अशार क्रिसमस की निस्बत से पेश करता हूँ। खाक पर आसमान उतरा है, खाक पर आसमान उतरा है, घर में सारा जहान उतरा है। खाक पर आसमान उतरा है, घर में सारा जहान उतरा है। और मौत को मात देने की खातिर, मौत को मात देने की खातिर जिंदगी का निशान उतरा है। मौत को मात देने की खातिर जिंदगी का निशान उतरा है। और वो यहीं आस पास है मेरे, वो यहीं आस पास है मेरे, दिल में ऐसा गुमान उतरा है। और जाके देखो तो आज चरनी में, जाके देखो तो आज चरनी में हमसरे आसमान उतरा है। जाके देखो तो आज चरनी में हमसरे आसमान उतरा है। और लेके सामान को पटारी में, लेके सामान को पटारी में सांटा भी आन उतरा है। लेके सामान को पटारी में सांटा भी आन उतरा है। और खाक पर आसमान उतरा है, घर में सारा जहान उतरा है। मैं आप सबको एक दफ़ा फिर इस मुशायरा में वेलकम कहता हूँ और आपके लिए ढेरों दुआएं। इस क्रिसमस, ये क्रिसमस और नया साल आपके लिए ढेरों खुशियाँ लेकर आए। आमीन। शुक्रिया।
سو میرے عزیزوں، آئیے ہم خداوند کے زندہ اور مقدس کلام میں سے چند آیات پڑھیں اور میرے ساتھ دیکھیے مقدس لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 2 باب اور اس کی 8ویں آیت سے ہم شروع کریں گے۔ یہاں پر یوں مرقوم ہے، اسی علاقہ میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا، اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا، اور وہ نہایت ڈر گئے۔ مگر فرشتے نے اس سے کہا، ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند، اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچہ کو کپڑے میں لپٹا اور چھرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے۔ اور یکایک اس فرشتے کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ خداوند کے زندہ اور زندگی بخش کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند خاص برکت بخشے۔ میرے عزیزو، آج ہم تھوڑے وقت کے لیے، چند منٹس کے لیے ہم اس بات پر غور کریں گے کہ خوشی کی بشارت ہے کیا۔ جب ہم اس آیت میں 10ویں آیت میں دیکھتے ہیں کہ فرشتے کی بدولت خدا نے ہم تک وہ خوشی کی بشارت پہنچائی، تو وہ خوشی کی بشارت ہے کیا؟ اگر ہم دیکھیں تو اسی آیت میں ہمیں اس سوال کا جواب مل جاتا ہے کہ وہ خوشی کی بشارت، فرشتے نے کہا دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ کتنی بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہم سب گناہگاروں کے لیے مسیح یسوع پیدا ہوئے، اور یہ میسج جو ہے خدا نے فرشتے کی بدولت ہم تک پہنچایا، اور اس وقت ان لوگوں تک پہنچایا جو چرواہے تھے، اور خدا نے یہ میسج دیا کہ تمہارے لیے خوشی کی بشارت ہے، تمہارے لیے خوشی کی خبر ہے کہ تمہارے لیے ایک مسیح یسوع ناصری پیدا ہو چکے ہیں، نجات دہندہ پیدا ہو چکے ہیں۔ اور دیکھیں کہ وہ چرواہے جو ہیں وہ اٹھ کر وہاں سے اس نجات دہندہ کو دیکھنے گئے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خوشی کی بشارت ہم تک بھی پہنچتی ہے۔ ہم تک بھی ہر روز، ہر اتوار خداوند اپنے خادموں کو یوز کرتا ہے، اور وہ خوشی کی بشارت جو ہے ہم تک پہنچتی ہے۔ ہم گناہگار ہیں، ہم خطا کے پتلے ہیں، لیکن خداوند کا یہ رحم ہے، خداوند کی یہ فضل ہے کہ وہ ہم گناہگاروں کو مسیح یسوع میں ایمان لانے سے راست باز ٹھہرا دیتا ہے۔ یہی وہ منجی ہے، یہی وہ نجات دہندہ ہے، یسوع، جو ہم سبوں کو اپنے ایمان کے وسیلے سے، اپنے تعلق کے وسیلے سے ہمیں خدا باپ کے ساتھ دوبارہ سے رشتہ قائم کرنے کی توفیق بخشتا ہے۔ اس لیے کیونکہ آج خوشی کی بشارت میرے لیے اور آپ کے لیے یہی ہے کہ مسیح یسوع منجی پیدا ہو چکے ہیں۔ آئیے ہم اس مسیح یسوع کو اپنا نجات دہندہ مان کر اپنی زندگی بسر کریں، اور اپنے گناہوں سے توبہ کر کے ہم مسیح یسوع کے پیچھے ایک بھیڑ کی مانند چلیں، کہ اچھا چرواہا جو ہماری فکر کرتا ہے اور ہمارے لیے ایک نجات دہندہ ہے، ہم اس کے پیچھے چلیں۔ خداوند کا کلام فرماتا ہے، تیرا کلام میرے لیے، میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ تیرا کلام، یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ خوشی کی بشارت ملی، میسج ملا، اور یہاں پر ہم زبور 119 اس کی 105ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ تیرا کلام
میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ اور یہی کلام اس وقت بھی ظاہر ہوا، اس وقت بھی چرواہوں پر ظاہر ہوا، اور آج یہی کلام جو ہے ہم پر ظاہر ہوتا ہے۔ خدا کے خادم آپ تک کلام لے کر آتے ہیں، اور یہ سب سے بڑی خوشی کی بشارت کہ آپ کی زندگیوں کو بچانے کے لیے خدا کے خادم آپ تک کلام لے کر آتے ہیں کہ توبہ کریں اور مسیح یسوع پر ایمان لائیں اور ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو انجیلی بیان میں یہ لکھا گیا کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں۔ خدا یسوع مسیح کا جو مشن ہے، خدا کا جو مشن تھا کہ خدا اپنے بیٹے کو ہمارے گناہوں کی خاطر صلیب پر قربان کر دیا اس نے، تاکہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ آج کیا میں اور آپ اس میسج کو اپنی زندگی میں رکھتے ہیں کہ ہمارے لیے مسیح یسوع نجات دہندہ پیدا ہو چکے ہیں، اور وہ ہم سے دور نہیں ہیں بلکہ وہ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں، کیونکہ انجیلی بیان میں یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ تم جو ہو خدا کے مقدس ہو، خدا کے مقدس ہو۔ خدا کا مقدس کیا ہے؟ وہ ہیکل جہاں پر خدا کی پریزنس تھی، آج وہی ہیکل ہم سب ہیں، جہاں پر ہمارے دل جو ہے، ہمارے جسم جو ہے خدا کی مقدس ہے۔ اگر ہم مقدس جگہ بن جاتے ہیں، جب ہم خدا کو اپنا نجات دہندہ مان لیتے ہیں اور اپنے گناہوں سے توبہ کر کے ہم اس کو اپنی زندگی میں جگہ دیتے ہیں، تو وہ ہمارے دلوں میں رہتا ہے۔ پاک روح کے وسیلے سے وہ ہمارے دلوں میں سکونت پذیر ہوتا ہے۔ اور آج میرے لیے اور آپ کے لیے یہی خوشی کی بشارت ہے کہ ہم مسیح یسوع جو نجات دہندہ، جس نے میرے گناہوں کے لیے اور آپ کے گناہوں کے لیے کفارہ پیش کر دیا، آج اسے اپنی زندگیوں میں چناؤ کریں، اس کے پیچھے چلیں۔ بے شک اس دنیا میں بہت ساری آزمائشیں آئیں گی، بہت ساری مشکلات آئیں گی، لیکن اگر ہم اپنی زندگی کو کثرت سے منانا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنی زندگی کو بھرپوری کے ساتھ منانا چاہتے ہیں، تو یسوع کے پاس آنا ضروری ہے۔ میرے عزیزو، اس کرسمس کے دوران جب ہم تیاریاں کر رہے ہیں کہ کرسمس آ رہا ہے، اور یہ کرسمس میرے لیے اور آپ کے لیے نجات کا باعث بن جائے، کیونکہ خدا کا پیار جو ہے مسیح یسوع کی بدولت ہم پر ظاہر ہوا۔ وہ رشتہ جو ٹوٹ چکا تھا آدم کی بدولت، لیکن مسیح یسوع نے اس رشتے کو جوڑ دیا خدا کے ساتھ۔ آج وہ رشتہ جو ہے جڑ گیا ہے خداوند کے ساتھ۔ اس کے لیے ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ اس نے اکلوتا بیٹا بخش دیا کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ آج ہمیشہ کی زندگی ان تمام لوگوں کی ہے جو مسیح یسوع پر ایمان رکھتے ہیں اور اس سے نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، کیونکہ اس نے کہا ہے کہ کوئی میرے بغیر خدا باپ کے پاس نہیں آ سکتا، میرے وسیلے کے بغیر خدا کے پاس نہیں جا سکتے ہم۔ خدا یسوع مسیح ہی ہمارا نجات دہندہ ہے، وہی ہمیں اس خدا باپ کے پاس لے کر جاتا ہے۔ آج ہم خدا کو اپنا نجات دہندہ مانیں، اور میری یہ بنتی ہے، میری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ سب بھی اپنے خاندانوں میں اور آپ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، اور ہم سبوں کے لیے بھی کہ خداوند اس کرسمس پر اور نئے سال پر ہمیں بہت ساری خوشیاں دکھائے۔ اور میری دعا ہے آپ کے لیے بھی کہ خداوند آپ کو بھی بہت ساری خوشیاں دے اس کرسمس کے دوران اور نئے سال کے دوران۔ خداوند آپ کو بھرپوری کے ساتھ استعمال کرے، جہاں کہیں بھی آپ خدمت کریں یا جہاں کہیں بھی آپ خداوند کے لیے کام کریں، خداوند اس کو برکت سے بھرپور کر دے۔ اور خداوند کا جو میسج ہے، خداوند کی طرف سے جو فرشتے کی بدولت آیا کہ خوشی کی بشارت فرشتہ لے کر آیا، آج میں آپ کے پاس خوشی کی بشارت یہی لے کر آ رہا ہوں کہ نجات دہندہ پیدا ہو چکا ہے۔ آئیے ہم مسیح یسوع کو اپنا نجات دہندہ مان لیں اور اس کے
ایمان میں بھرپوری کے ساتھ زندگی حاصل کریں اور اس کے پیچھے چلیں. سو خداوند آپ کو بہت برکت دے اور کرسمس اور نیا سال آپ سبوں کو بہت ساری برکات کے ساتھ مبارک ہو. آمین. جی، میری طرف سے نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک اور دنیا بھر میں تمام مسیحی برادری کو کرسمس کی ڈھیروں مبارکباد. کرسمس کی مناسبت سے ایک غزل پیش خدمت ہے، عرض کرتا ہوں. چرنی میں سجا دیکھا ہے دربار انوکھا، چرنی میں سجا دیکھا ہے دربار انوکھا، خالق کی محبت کا ہے اظہار انوکھا. آگے شعر عرض ہے. ہر ظلم کو روکا ہے فقط پیار سے اس نے، ہر ظلم کو روکا ہے فقط پیار سے اس نے، دنیائے محبت کا ہے سردار انوکھا. ہر درد کی ملتی ہے دوا مفت ہمیشہ، ہر درد کی ملتی ہے دوا مفت ہمیشہ، دیکھو اے گناہ گارو یہ بازار انوکھا. آگے شعر ہے. ہر دور میں آمد کی بشارت ہے اسی کی، ہر دور میں آمد کی بشارت ہے اسی کی، ہر قوم کا اس کے لیے اقرار انوکھا. آخری شعر عرض ہے. تندرست ہے نعیم یہ کرم اس کا ہے لیکن، تندرست ہے نعیم یہ کرم اس کا ہے لیکن، قدموں میں پڑا رہتا ہے بیمار انوکھا. شکریہ جی. تھینک یو. ناظرین، آپ سب کو سرور کائنات، خالق کلیات، بادشاہوں کے بادشاہ، خداوندوں کے خداوند کا یوم تجسم مبارک ہو. غزل تجسم. غزل کا عنوان ہے وجہ تجسم. مطلع اس طرح سے ہے. جسم لے کر گر خدا چرنی میں سو سکتا نہیں، جسم لے کر گر خدا چرنی میں سو سکتا نہیں، کلوری پہ جا کے پھر داغوں کو دھو سکتا نہیں. جسم لے کر گر خدا چرنی میں سو سکتا نہیں، کلوری پہ جا کے پھر داغوں کو دھو سکتا نہیں. اور ناظرین، مطلع ثانی اس طرح سے ہے. آدم اول کے نتنوں میں جو دم پھونکے تو کیوں. غزل کا دوسرا شعر. آدم اول کے نتنوں میں جو دم پھونکے تو کیوں، زندہ ناظر نہ کرے تربت پہ رو سکتا نہیں. آدم اول کے نتنوں میں جو دم پھونکے تو کیوں، زندہ ناظر نہ کرے تربت پہ رو سکتا نہیں. اور ناظرین، شعر اس طرح سے ہے. اس خدا کو قادر مطلق نہ میں مانوں اگر، اس خدا کو قادر مطلق نہ میں مانوں اگر، پیدا سب کچھ کر سکے خود پیدا ہو سکتا نہیں. اس خدا کو قادر مطلق نہ میں مانوں اگر، پیدا سب کچھ کر سکے خود پیدا ہو سکتا نہیں. اگر وہ خالق کائنات ہے تو وہ خود پیدا ہونا بھی جانتا ہے. اور ناظرین، شعر اس طرح سے ہے. جو تھکے ماندوں کا بھاری بوجھ لینے کا کہے، جو تھکے ماندوں کا بھاری بوجھ لینے کا کہے، ماندہ ہو کر کیوں بھلا ناؤ میں سو سکتا نہیں. جو تھکے ماندوں کا بھاری بوجھ لینے کا کہے، ماندہ ہو کر کیوں بھلا ناؤ میں سو سکتا نہیں. اور ناظرین، شعر اس طرح سے ہے. جس کی معموری سے پایا ہم نے فضل در فضل، جس کی معموری سے پایا ہم نے فضل در فضل، چند برس کیوں کر وہ معموری کو کھو سکتا نہیں. جس کی معموری سے پایا ہم نے فضل در فضل، چند برس کیوں کر وہ معموری کو کھو سکتا نہیں. اور شعر عرض ہے. وہ سمیٹے وہاں سے جس جا پہ بکھیرا ہی نہیں، وہ سمیٹے وہاں سے جس جا پہ بکھیرا ہی نہیں، وہ وہاں کاٹے جہاں انسان بو سکتا نہیں. وہ سمیٹے
वहां से जिस जा पे बखेरा ही नहीं, वो समेट वो वहां काटे जहां इंसान बो सकता नहीं। और नाजरीन, मक्ता का शेर इस तरह से है, उस खुदा को मैं खुदा क्यों कर कहूं जिंदानिया, उस खुदा को मैं खुदा क्यों कर कहूं जिंदानिया, जिससे नामुमकिन अमर मुमकिन जो हो सकता नहीं। उस खुदा को मैं खुदा क्यों कर कहूं जिंदानिया, जिससे नामुमकिन अमर मुमकिन जो हो सकता नहीं। जिस्म लेकर गर खुदा चरनी में सो सकता नहीं, कलवरी पे जाके फिर दागों को धो सकता नहीं। शुक्रिया। क्या हम उस दिए में से जो खुदा ने हमें दिया है, क्या हम दूसरों के साथ इस खुशी को बांटते हैं? क्या हम उस तौर पे जैसे कलाम मुकद्दस कहता है और जैसे मलाकी नबी बार बार कहता है, अपने हदिये शुक्रगुजारियां दयकियां खुदावन के हुजूर में लाते हैं? और क्या इस दिन में खास तौर पे जब यीशु की खुशियां मनाई जा रही हैं, तो यीशु मसीह को हम ना सिर्फ अपना दिल दे के बल्कि उसके साथ उस तौर पे चल के हम आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं, क्योंकि खुदा का कलाम बड़े वाज़ेह तौर पे कहता है कि पहला पतरस उसका पहला बाब 23वीं आयत में, क्योंकि तुम फ़ानी तो हमसे नहीं बल्कि गैर फ़ानी से, यानी खुदा के कलाम के वसीला से जो जिंदा और कायम है, नए सिरे से पैदा हुए हो। आप जो ईमान ले आए हैं, यू हैव बीन बॉर्न अगेन बाय द इनकरप्टेबल सीड ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। हालेलुया। आइए अपने आंखों को एक लम्हे के लिए बंद करते हैं, एंड आई विल जस्ट क्लोज हियर। और खुदा के इस कलाम को हम आज अपने अंदर जगा दें और देखें कि खुदा हमें क्या कहता है। दैट प्योर सीड, द इमैकुलेट कॉन्सेप्शन जो है, क्या वो हमारे अंदर काम कर रहा है? आपका सवाल, आपका जवाब जो है कि आप उसको क्या कहते हैं, विल डिटरमिन योर डेस्टिनेशन। क्या आप उसको वाकई ही दिल से जिंदा खुदा का बेटा मान के उस तौर पे अपने अंदर जगह दिए हुए हैं? अगर नहीं तो आज खुदा आपको मौका दे रहा है। गिव हिम दैट पोजीशन, गिव हिम दैट स्टेटस, गिव हिम दैट प्लेस इन योर हार्ट so that he can live in you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We give you all the glory. We give you all the praises. खुदावंद, आज मैं तेरा खादम होते हुए बाप, बेटे और पाक रूह के नाम में इस हाजिर जमात को और जो ऑनलाइन देख रहे हैं उनको तेरे फजल के तख्त के सामने ले आता हूं. In the holy of holies, Father God, I bring each one before you, Father God. Extend your hand one more time, Father God, and touch each and every one and bless them abundantly. In the name of Jesus we ask. Amen. मरहबा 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 अल कबीरुल खुदा अल मसीहुल खुदा फलक से ज़मीं पे तू आया खुदा फलक से ज़मीं पे तू आया खुदा ज़मीं से उठी हर तरफ ये सदा ज़मीं से उठी हर तरफ ये सदा Welcome Jesus, we welcome to you. Welcome Jesus, we welcome to you. जी आया नू यीशु दिलां विच वसिया तू जी आया नू यीशु दिलां विच वसिया तू मरहबा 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 मरहबा
कोई होर रब नहीं धरती आसमान ते जो है जिंदा वही आया इस जहान ते कोई होर रब नहीं धरती आसमान ते जो है जिंदा वही आया इस जहान ते होए कुल जगत अज इको इस थां ते होए कुल जगत अज इको इस थां ते करम होदा अज होया इंसान ते करम होदा अज होया इंसान ते You are creator, king of creation. You are creator, king of creation. Reason of season for every nation. Reason of season for every nation. The star is shining in the darkest night. Angels are dancing, glowing so bright, telling to all that He is true light. Jesus is here to reunite. इब्ने खुदा है वो सबसे बड़ा इब्ने खुदा है वो सबसे बड़ा किसी के वसीले ये आलम बना किसी के वसीले ये आलम बना ए दोना ए लोगी चमका है एक सितारा आसमान में पैदा हुआ है यीशु इस जहान में चमका है एक सितारा आसमान में पैदा हुआ है यीशु इस जहान में शामिल किया हमें शाही खानदान में शामिल किया हमें शाही खानदान में आओ झुक जाए हम सारे उसकी शान में आओ झुक जाए हम सारे उसकी शान में He is greater, the incarnation. He is greater, the incarnation. Christmas sensation, way of salvation. Christmas sensation, way of salvation. मरहबा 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 अल कबीरुल खुदा अल मसीहुल खुदा फलक से ज़मीं पे तू आया खुदा फलक से ज़मीं पे तू आया खुदा ज़मीं से उठी हर तरफ ये सदा ज़मीं से उठी हर तरफ ये सदा Welcome you Jesus, we welcome to you. Welcome you Jesus, we welcome to you. जी आया नु यसु दिलां विच वसिया तू जी आया नु यसु दिलां विच वसिया तू जी आया नु यसु दिलां विच वसिया तू जी आया नु यसु दिलां विच वसिया मसीहा आया और अपने साथ दुनिया भर में खुशियां लाया। हर इंसान ने यसू की आमद पे इंतहाई जोशो खरोश के साथ अपनी खुशियां जो हैं वो मनाई और एक दूसरे के साथ रहने का अहद किया। और वो लोग जो हमसे कमज़ोर थे, हमने कोशिश की कि उन सब का ख्याल रख सकें। पूरी दुनिया में आप जानते हैं कि मसीहा की आमद जो है वो उसकी तकरीबात जो हैं वो इंतहाई जोशो खरोश के साथ मनाई जा रही हैं। और आप हमारे साथ मौजूद रहे न्यू कैसल क्रिश्चियन नेटवर्क की जानिब से हम इस मौके पे आपको क्रिसमस की ढेरों ढेर मुबारकबाद पेश करते हैं। और आपने चूँकि देखा हमारा प्रोग्राम जो था वो आपने देखा, जिसमें आपने मुशायरा सुना, जिसमें आपने मुख्तलिफ पास्टर हजरात के जो उलूहियत पर मबनी पैगामात थे वो सुने। और उसमें आपने हमारे साथ जो बहुत सारे प्यारों के पैगामात पूरी दुनिया से जो हमें मौसूल हुए आपके साथ हमने वो शेयर किए। हमने इस दिन को एक दिन के तौर पे नहीं मनाया, बल्कि हमने इस दिन को याद रखा कि मसीहा की कुछ जो कुर्बानी है वो बहुत कीमती है। उस कुर्बानी का एक मकसद है और वो अपनी चाहने वालों को, अपने मानने वालों को, अपने फॉलोअर्स को एक पैगाम देते हैं कि झूठ नहीं, सच की खातिर जियो।
اور اس کے لیے قربانی دینی پڑے تو بے شک دو، اور مسیحا نے اپنی قربانی سے ثابت کیا، ہم ان کی پیروکار ہیں۔ اس موقع پہ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ سب کا جو دن ہے وہ آپ سب کی زندگیاں جو ہیں وہ آگے بڑھیں، اور آپ لوگ اپنی زندگیوں کے مقاصد میں کامیاب ہوں، اور مسیحا کے سچے پیروکار بن کے اپنی زندگی کو آگے لے کے چلیں، جو دوسروں کے لیے بہت ہی بہتر اور مثبت ثابت ہو۔ نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی جانب سے، جس میں ہمارے بانی ہیں نیٹ ورک کے جاوید بھٹی صاحب، جو کہ ایک مانے جانے جرنلسٹ ہیں، ان کی طرف سے، اور سیمسن جاوید جو کہ سینئر رائٹر جرنلسٹ ہیں، ڈرامہ رائٹر ہیں، ان کی طرف سے، اور تہمینہ رانا کی طرف سے۔ نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کے یہ تمام پروگرام آپ نے سنے، اور امید کرتے ہیں کہ آپ سب کو یہ بہت اچھا لگا ہوگا۔ یقیناً آپ ہمیں اپنی رائے سے نوازیں گے، آپ کی رائے ہمارے لیے بہت معنی رکھتی ہے۔ جہاں جہاں دنیا میں آپ نے ہمیں سنا، آپ ہمارے ساتھ رہے، وہیں سے ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کیونکہ آپ کی قیمتی رائے ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے۔ اور اس دعا کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں کہ نیا سال آنے والا ہر دن جو ہے وہ، اور ہر رات ہمارے لیے بہت اہمیت اور خوشیوں پر مبنی ہو، پوری دنیا میں امن قائم ہو، اور امن کے بادشاہ ہمارا جو پیغام ہو یہی پہنچے کہ اس کے فالوور جو ہیں دنیا میں نہایت امن کے ساتھ رہتے ہیں، اور یہ یاد رکھتے ہیں کہ وہ مسیحا کے پیروکار ہیں۔ اس کے ساتھ ہی تہمینہ رانا کو اجازت دیجیے۔ نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ سب کا بھرپور شکریہ کہ آپ نے اپنی شرکت سے ہمیں بہت حوصلہ اور تسلی دیا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، پھر ملاقات ہوگی ایک نئے پروگرام کے ساتھ، جس میں موضوع ہمارا نیا ہوگا، تہوار ہمارا نیا ہوگا، لیکن ہوگا نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی جانب سے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اجازت چاہتے ہیں۔